प्रोग्राम नंबर 49। अजीज सामाइन, अस्सलाम वालेकुम। हम खुदा पाक के बबरकत नाम से आपको सलाम करते हैं जो अमन और सलामती बख्शने वाला है। वो चाहता है कि हम में से हर कोई सच्चाई की उस राह को जाने और उस पर चले जो खुदा ताला ने कायम की है, ताकि इंसान को अब्दी अमन और दायमी सलामती हासिल हो। हमें खुशी है कि आज हमें सच्चाई की राह के नाम से प्रोग्राम पेश करने की सादत मिली। पिछले सबक में हमने देखा कि दाऊद किस तरह इसराइल का बादशाह बना। दाऊद सच्चा, आदिल और खुदा तरस बादशाह था, जो खालिस दिल से खुदा के कलाम पर चलता और यकीन करता था। आज हम दाऊद के बारे में एक खास बात सुनेंगे जो सुनने में खुशगवार नहीं। दाऊद ने वो काम किया जो खुदा की नज़र में मकरूह और काबिल नफरत था। उसने अपने पड़ोसी की बीवी का लालच किया, उससे जना का मुर्तकिब हुआ और उसे छुपाने की कोशिश में गुनाह पर गुनाह करता गया। शायद कोई पूछे कि कलाम मुकद्दस में हरामकारी की ऐसी कहानी क्यों आई। खुदा का कलाम इस सवाल का जवाब यूं देता है, क्योंकि जितनी बातें पहले लिखी गईं वो हमारी तालीम के लिए लिखी गईं, और ये बातें उन पर इबरत के लिए वाक़े हुईं और हम आखिरी ज़माना वालों की नसीहत के वास्ते लिखी गईं। बस जो कोई अपने आप को कायम समझता है वो खबरदार रहे कि गिर ना पड़े। खुदा ने कलाम मुकद्दस में नबियों की ख़ताओं को छुपाया नहीं, बल्कि ज़ाहिर किया है, क्योंकि वो हमको उनसे ऐसा सबक सिखाना चाहता है जिसमें हमारी बेहतरी और भलाई हो। अब हम शमूएल की दूसरी किताब की तरफ आते हुए देखेंगे कि दाऊद किस तरह गुनाह में पड़ा। 11वें बाब में खुदा का कलाम यूं फरमाता है, और ऐसा हुआ कि दूसरे साल में जिस वक्त बादशाह जंग के लिए निकलते हैं, दाऊद ने योआब और उसके साथ अपने खादमों और सब इसराइलियों को भेजा, और उन्होंने बनी अमून को कत्ल किया और रब्बा को जा घेरा। पर दाऊद यरूशलेम ही में रहा। और शाम के वक्त दाऊद अपने पलंग पर से उठकर बादशाही महल की छत पर टहलने लगा, और छत पर से उसने एक औरत को देखा जो नहा रही थी, और वो औरत नहायत खूबसूरत थी। तब दाऊद ने लोग भेजकर उस औरत का हाल दरियाफ्त किया, और किसी ने कहा, क्या वो एलाम की बेटी बत्सबा नहीं जो हित्ती ऊरिया की बीवी है? और दाऊद ने लोग भेजकर उसे बुलाया, और वो उसके पास आई और उसने उससे सोहबत की। फिर वो अपने घर को चली गई और वो औरत हामला हो गई। सो उसने दाऊद के पास खबर भेजी कि मैं हामला हूँ। आगे खुदा का कलाम बयान करता है कि दाऊद ने अपने गुनाह पर पर्दा डालने के लिए बड़ी कोशिश की। जब दाऊद ने सुना कि बत्सबा हामला है, तो उसने फौज के सरदार योआब को पैगाम भेजा और ऊरिया को, जो बत्सबा का शौहर था, बादशाह के पास भिजवाने का हुक्म सादिर किया। उस वक्त ऊरिया इस्राएली फौज में बड़ा बहादुर और जोर आवर जवान था। इस पर योआब ने ऊरिया को दाऊद के पास भेज दिया। जब ऊरिया आया तो दाऊद ने पूछा कि योआब कैसा है और लोगों का क्या हाल है और जंग कैसी हो रही है। फिर दाऊद ने ऊरिया से कहा कि अपने घर जा और अपने पाँव धो। और ऊरिया बादशाह के महल से निकला, और बादशाह की तरफ से उसके पीछे पीछे एक जवान भेजा गया। पर ऊरिया बादशाह के घर के आस्ताना पर अपने मालक के और सब खादमों के साथ सोया और अपने घर ना गया। जब उन्होंने दाऊद को ये बताया कि ऊरिया अपने घर नहीं गया, तो दाऊद ने ऊरिया से कहा, क्या तू सफ़र से नहीं आया? बस तू अपने घर क्यों ना गया? ऊरिया ने दाऊद से कहा कि संदूक और इसराइल और यहूदा झोंपड़ियों में रहते हैं, और मेरा मालिक योआब और मेरे मालिक के खादम खुले मैदान में डेरे डाले हुए हैं। तो क्या मैं अपने घर जाऊं और खाऊं पीऊं और अपनी बीवी के साथ सोऊं? तेरी हयात और तेरी जान की कसम, मुझसे ये बात ना होगी। फिर दाऊद ने ऊरिया से कहा, आज भी तू यहीं रह जा, कल मैं तुझे रवाना कर दूंगा। सो ऊरिया उस दिन और दूसरे दिन भी यरूशलेम में रहा।
صبح کو داؤد نے یوآب کے لیے ایک خط لکھا اور اسے اوریا کے ہاتھ بھیجا، اور اس نے خط میں یہ لکھا کہ اوریا کو گھمسان میں سب سے آگے رکھنا اور تم اس کے پاس سے ہٹ جانا تاکہ وہ مارا جائے اور جاں بحق ہو۔ اور یوں ہوا کہ جب یوآب نے اس شہر کا ملاحظہ کیا تو اس نے اوریا کو ایسی جگہ رکھا جہاں وہ جانتا تھا کہ بہادر مرد ہیں، اور اس شہر کے لوگ نکلے اور یوآب سے لڑے، اور وہاں داؤد کے خادموں میں سے تھوڑے سے لوگ کام آئے اور ہتی اوریا بھی مر گیا۔ تب یوآب نے آدمی بھیج کر جنگ کا سب حال داؤد کو بتایا، تیرا خادم ہتی اوریا بھی مر گیا۔ اور جب اوریا کی بیوی نے سنا کہ اس کا شوہر اوریا مر گیا تو وہ اپنے شوہر کے لیے ماتم کرنے لگی، اور جب سوگ کے دن گزر گئے تو داؤد نے اسے بلوا کر اس کو اپنے محل میں رکھ لیا، اور وہ اس کی بیوی ہو گئی، اور اس سے اس کے ایک لڑکا ہوا، پر اس کام سے جسے داؤد نے کیا تھا خداوند ناراض ہوا۔ اور خداوند نے ناتن نبی کو داؤد کے پاس بھیجا۔ اس نے اس کے پاس آ کر اس سے کہا، کسی شہر میں دو شخص تھے، ایک امیر اور دوسرا غریب۔ اس امیر کے پاس بہت سے ریوڑ اور گلے تھے، پر اس غریب کے پاس بھیڑ کی ایک پٹھیا کے سوا کچھ بھی نہ تھا، جسے اس نے خرید کر پالا تھا، اور وہ اس کے اور اس کے بال بچوں کے ساتھ بڑی تھی۔ وہ اس کے نوالا میں سے کھاتی اور اس کی گود میں سوتی تھی، اور اس کے لیے بطور بیٹی کے تھی۔ اور اس امیر آدمی کے ہاں کوئی مسافر آیا، سو اس نے اس مسافر کے لیے جو اس کے ہاں آیا تھا پکانے کو اپنے ریوڑ اور گلہ میں سے کچھ نہ لیا، بلکہ اس غریب کی بھیڑ لے لی اور اس شخص کے لیے جو اس کے ہاں آیا تھا پکائی۔ تب داؤد کا غضب اس شخص پر بشدت بھڑکا، اور اس نے ناتن سے کہا کہ خداوند کی حیات کی قسم کہ وہ شخص جس نے یہ کام کیا واجب القتل ہے، سو اس شخص کو اس بھیڑ کا 4 گنا بھرنا پڑے گا، کیونکہ اس نے ایسا کام کیا اور اسے ترس نہ آیا۔ تب ناتن نے اس سے کہا، وہ شخص تو ہی ہے۔ خداوند اسرائیل کا خدا یوں فرماتا ہے کہ میں نے تجھے مسا کر کے اسرائیل کا بادشاہ بنایا، اور میں نے تجھے ساؤل کے ہاتھ سے چھڑایا، اور میں نے تیرے آقا کا گھر تجھے دیا، اور تیرے آقا کی بیویاں تیری گود میں کر دیں، اور اسرائیل اور یہودا کا گھرانہ تجھ کو دیا۔ اور اگر یہ سب کچھ تھوڑا تھا تو میں تجھ کو اور چیزیں بھی دیتا، سو تو نے کیوں خداوند کی بات کی تحقیر کر کے اس کے حضور بدی کی؟ تو نے ہتی اوریا کو تلوار سے مارا اور اس کی بیوی لے لی تاکہ وہ تیری بیوی بنے، اور اس کو بنی امون کی تلوار سے قتل کروایا۔ سو اب تیرے گھر سے تلوار کبھی الگ نہ ہوگی، کیونکہ تو نے مجھے حقیر جانا اور ہتی اوریا کی بیوی لے لی تاکہ وہ تیری بیوی ہو۔ سو خداوند یوں فرماتا ہے کہ میں شر کو تیرے ہی گھر سے تیرے خلاف اٹھاؤں گا، اور میں تیری بیویوں کو لے کر تیری آنکھوں کے سامنے تیرے ہمسایہ کو دوں گا، اور وہ دن دہاڑے تیری بیویوں سے صحبت کرے گا، کیونکہ تو نے چھپ کر یہ کیا، پر میں سارے اسرائیل کے روبرو دن دہاڑے یہ کروں گا۔ تب داؤد نے ناتن سے کہا، میں نے خداوند کا گناہ کیا۔ ناتن نے داؤد سے کہا کہ خداوند نے بھی تیرا گناہ بخشا، تو مرنے کا نہیں، تو بھی چونکہ تو نے اس کام سے خداوند کے دشمنوں کو کفر بکنے کا بڑا موقع دیا ہے، اس لیے وہ لڑکا بھی جو تجھ سے پیدا ہوگا مر جائے گا۔ پھر ناتن اپنے گھر چلا گیا۔ آنے والے سبقوں میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ داؤد کا یہ گناہ اس کے خاندانی مسائل اور مصیبتوں کا سبب بن گیا، مگر خدا کا کلام یہ بھی بتاتا ہے کہ جہاں گناہ زیادہ ہے وہاں فضل اس سے بھی زیادہ ہوا۔ اب باقی وقت میں آج ہم دیکھیں گے کہ خدا نے داؤد پر اپنا فضل ظاہر کیا اور اس کے سب گناہوں کو بخش دیا۔ خدا نے داؤد کے گناہ ایسے کیوں بخشے؟ خدا کے خادم ناتن نبی نے بڑی ہمت اور بڑی دلیری سے اسرائیل کے بادشاہ داؤد سے اس طرح کی باتیں کی، تو داؤد نے ناتن کو کیسا جواب دیا؟ کیا داؤد نے ناتن نبی کو قید میں ڈلوایا یا اسے سزا کا حکم سنایا جیسا کہ بہت سارے بادشاہوں کا وتیرہ ہے؟ نہیں، اس نے ایسا کوئی کام نہیں کیا۔
दाऊद ने यूँ कहते हुए अपने गुनाह को छिपाया कि खुदावंद की यही मर्जी थी, या यूँ कि खुदा मेरी नेकियों को देखकर मेरी इस बदी को मिटा देगा। क्या दाऊद ने नातन को यूँ कहा कि नहीं, दाऊद ने कोई गुनाह नहीं किया? तो फिर दाऊद ने क्या जवाब दिया? दाऊद ने कहा, मैंने गुनाह किया है, मैंने खुदावंद का गुनाह किया है। दाऊद ने खुदा के सामने अपने गुनाह का इकरार कैसे किया? इसको अच्छी तरह समझने के लिए ज़रूरी है कि दाऊद ने ज़बूर की किताब में बत्सबा की बाबत नातन नबी की दाऊद को तंबीह के बारे जो लिखा है, हम उसे देखें। दाऊद के बत्सबा के पास जाने के बाद जब नातन नबी दाऊद के पास आया, ऐ खुदा, अपनी शफ़क़त के मुताबिक मुझ पर रहम कर, अपनी रहमत की कसरत के मुताबिक मेरी ख़ताएँ मिटा दे, मेरी बदी को मुझसे धो डाल और मेरे गुनाह से मुझको पाक कर, क्योंकि मैं अपनी ख़ताओं को मानता हूँ और मेरा गुनाह हमेशा मेरे सामने है। मैंने फ़क़्त तेरा ही गुनाह किया है और वो काम किया है जो तेरी नज़र में बुरा है, ताकि तू अपनी बातों में रास्त ठहरे और अपनी अदालत में बेऐब रहे। देख, मैंने बदी में सूरत पकड़ी और मैं गुनाह की हालत में माँ के पेट में पड़ा। देख, तू बातन की सच्चाई पसंद करता है और बातन ही में मुझे दनाई सिखाई गई। ज़ुफ़े से मुझे साफ़ कर तो मैं पाक हूँगा, मुझे धो और मैं बर्फ़ से ज़्यादा सफ़ेद हूँगा। ऐ खुदा, मेरे अंदर पाक दिल पैदा कर और मेरे बातन में असर नौ मुस्तकीम रूह डाल। शिकस्ता रूह खुदा की कुर्बानी है। ऐ खुदा, तू शिकस्ता और हंसता दिल को हकीर ना जानेगा। इस तरह दाऊद अपने गुनाह पर पछताया और ज़ार ज़ार रोया और उसने सच्चे दिल से तौबा की। खुदा की हजूरी में उसका दिल शिकस्ता हाल और रूह बेचैन थी। दाऊद आजकल के मजहबी पुजारियों की मानद ना था, जो रोज़ रोज़ गुनाह भी करते जाते हैं और मज़हब भी संभाले रखते हैं। दाऊद सचमुच गुनाह की खाई में गिर पड़ा था, मगर वो उस खाई में पड़ा रहना नहीं चाहता था, बल्कि निकलना चाहता था। इसलिए उसे खुदा से मोहब्बत थी और वो जानता था कि खुदा नूर है और उसमें ज़रा भर भी तारीकी नहीं। तो फिर जब दाऊद ने तौबा कर ली तो खुदा ने नातन नबी की ज़ुबानी उसे क्या कहा? क्या खुदा ने ये कहा कि जा और नेकियां कर तो मैं तेरे गुनाहों को मिटा दूंगा? नहीं, खुदा ने ऐसा नहीं कहा। नातन ने उससे बस इतना कहा कि खुदावंद ने भी तेरा गुनाह बख्शा, तू मरेगा नहीं। इसके बाद दाऊद ने उस शख्स के बयान में ज़बूर की किताब में लिखा जिसके गुनाह माफ़ हुए और वो मुबारक हुआ। उसने कहा, मुबारक है वो जिसकी ख़ता बख्शी गई और जिसका गुनाह ढांका गया। मुबारक है वो आदमी जिसकी बदकारी को खुदावंद हिसाब में नहीं लाता और जिसके दिल में मकर नहीं। हाँ, खुदा ने दाऊद को मुआफ़ किया और उसे रास्तबाज गिना। इसका मतलब ये नहीं कि दाऊद के गुनाह ने जो मसाइल पैदा किए खुदा ने उन्हें मिटा दिया, बल्कि इसका मतलब ये है कि अदालत के रोज़ खुदा दाऊद के गुनाहों को याद ना करेगा। उसने अपनी किताब से उसके सब गुनाहों को मिटा दिया है। खुदा ने ऐसा क्यों कर किया? खुदा ने दाऊद के सब गुनाहों को कैसे मुआफ़ किया और फिर भी वो सच्चा और आदिल रहा? क्या खुदा दाऊद की सारी बदकारी बिल्कुल भूल गया? नहीं, खुदा सच्चा आदिल है और वो बनी आदम के गुनाहों से अपनी आँख को बिल्कुल बंद नहीं करता। अच्छा, तो फिर खुदा ने दाऊद के गुनाहों को कैसे मुआफ़ किया और वो फिर भी सच्चा आदिल बना रहा? आपको याद होगा जब दाऊद को अपना गुनाह मालूम हुआ तो उसने क्या दुआ की? उसने दुआ की, मेरी बदी को मुझसे धो डाल और मेरे गुनाह से मुझे पाक कर, ज़ुफ़े से मुझे साफ़ कर तो मैं पाक हूँगा, मुझे धो और मैं बर्फ़ से ज़्यादा सफ़ेद हूँगा। खुदा ने बनी इसराइल को हुक्म दिया था कि वो ज़ुफ़े के पौधे को लें और उससे कुर्बानी का खून छिड़कें। छिड़का जाने वाला खून आने वाले नजात दहिंदे की अजीमुल शान कुर्बानी का निशान था, जिसने खुशी से अपनी जान की कुर्बानी पेश करनी थी और गुनाहों की कीमत के तौर पर उसने अपना खून बहाना था। क्योंकि दाऊद ने तौबा कर ली थी और खुदा की
گناہ معاف کرنے والی اس قدرت کو مان لیا تھا جو آنے والے نجات دہندہ کی قربانی میں پوشیدہ تھی۔ اس لیے خدا نے داؤد کو اس کی خطائیں بخش دی تھیں۔ داؤد نے خدا کے حضور اس طرح دعا کی ہوگی: اے خدا، میں اپنے گناہ پر پشیمان ہوں اور تیری منت کرتا ہوں، مجھے معاف کر۔ میں جانتا ہوں کہ تو مجھے میری خطائیں بخش سکتا ہے، کیونکہ تو نے ایک دن نجات دہندہ کو بھیجنا ہے جو گناہ سے مبرہ ہے، اور وہ ایک ہی بار میرے گناہوں کی سزا اپنے اوپر لے کر ہمیشہ کے لیے مجھے میری خطاؤں سے آزاد کر دے گا۔ اس لیے اے خداوند، مجھ گناہ گار پر رحم کر، مقدس نجات دہندہ کے خون سے مجھے دھو ڈال تو میں بالکل صاف ہو جاؤں گا۔ کیا خدا نے اپنے فضل سے داؤد کو اس کے سب گناہ بخش دیے؟ کیا خدا نے داؤد کا دل پھر سے پاک کر دیا اور اسے راست باز قبول کیا؟ ہاں، اس نے ایسا ہی کیا۔ کس بنیاد پر خدا نے ایسا کیا؟ خدا نے داؤد کو معاف کیا کیونکہ اس نے اپنے آپ کو گناہ گار مان لیا اور خدا کے حضور اپنی گناہ گار حالت کا اقرار کیا اور اس وعدے پر ایمان لایا جو خدا نے نجات دہندہ کی بابت کیا تھا کہ وہ نجات دہندہ آ کر تمام گناہوں کا بوجھ اٹھا لے جائے گا۔ خدا کے وعدوں پر یقین کرنے کی بنا پر داؤد شادمان ہوا اور اس نے زبور میں لکھا: مبارک ہے وہ جس کی خطا بخشی گئی اور جس کا گناہ ڈھانکا گیا۔ مبارک ہے وہ آدمی جس کی بدکاری کو خداوند حساب میں نہیں لاتا اور جس کے دل میں مکر نہیں۔ دوستو، پروگرام سننے کے لیے آپ کا شکریہ۔ اگلے 2 سبقوں میں خداوند نے چاہا تو ہم داؤد نبی کی زبور کی کتاب میں دیکھیں گے کہ داؤد نبی نے نجات دہندہ کی بابت کیا گواہی دی جو ہماری سزائیں اٹھا لے جائے گا، تاکہ خدا ہمارے گناہوں کو ہمیشہ کے لیے معاف کر دے۔ خدا آپ کو برکت دے۔